अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, एक हंगामा खेज धमाका खेज दिन जिसकी इब्तिदा खुशी से, फिर उसके बाद दरमियान में थोड़ी टेंशन, फिर उसके बाद शाम को थोड़ी मज़ीद खुशी, इसलिए क्योंकि पाकिस्तान निकला, अवाम निकले और उस उम्मीद को मैंने देखा उनकी नज़रों में जिसको वो कब से दबाए बैठे थे। उन्होंने निकल कर अपना वोट कास्ट किया, अपना फैसला सुनाया। बहुत कुछ हुआ, हर तरह से धांधली की गई, हर तरह से बेईमानी की गई, हर तरह से रास्ता रोका गया, हर चीज़ करके कोशिश कर ली गई, लेकिन अवाम भारी पड़ी। निकले, बाहर निकले और खूब निकले। और उसके बाद रिजल्ट्स आना शुरू हुए और असल खदशा यही था कि रिजल्ट्स क्या आएंगे और क्या उन्हें एक्सेप्ट किया जाएगा। और फिर यही हुआ। अब जब मैं आपसे बात कर रही हूँ, आधी रात गुजर चुकी है और अब डाका पड़ रहा है, अवाम के मैंडेट पर डाका पड़ रहा है। जब तक रिजल्ट्स आ रहे थे, कंटिन्यूटी में आ रहे थे, पीटीआई 150 सीटों पर लीड कर रही थी। पीटीआई के कैंडिडेट 150 सीटों पर आगे थे। और फिर अक्सर जैसे कि हम देखते हैं, अचानक से रिजल्ट्स रुकने का सिलसिला शुरू हो गया। टीवी चैनल्स को कॉल्स आना शुरू हो गई कि रिजल्ट्स नहीं चलेंगे। पीटीआई के जो लोग आगे लीड कर रहे हैं उनकी फिगर्स भी नहीं शो की जाएंगी। और फिर उसके बाद 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे कोई रिजल्ट नहीं आए। 4 घंटे तक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा इलेक्शन कमीशन से निकल गए। वो किधर गए बगैर प्रोटोकॉल, किसी को कुछ नहीं पता। अचानक से मूवमेंट्स शुरू हुई इधर उधर। पीएमएलएन हार चुकी थी, नजर आ चुका था, और इसी वजह से वो अपना इलेक्शन ऑफिस बंद करके, लाइट्स ऑफ करके, मॉडल टाउन छोड़ के सारे बेशरम शरीफ फैमिली के लोग जाती उम्रा चले गए। सब हार रहे थे। मरियम नवाज हार रही थी, नवाज शरीफ यास्मीन राशिद से हार रहे थे, शहबाज शरीफ हार रहे थे, हमजा शहबाज हार रहे थे, ख्वाजा आसिफ हार रहे थे, राना सनाउल्लाह हार रहे थे, एहसन इकबाल हार रहे थे। जितने इनके बड़े बड़े 30 मार खाएं सब हार रहे थे। और इन्होंने देख ली थी शिकस्त और ये उठ के चले गए। लेकिन उसी बात का खदशा था कि शायद सियासी जमातें तो ये रिजल्ट तस्लीम कर लें, लेकिन वो ना रिजल्ट ये तस्लीम करें जिनको असल में प्रॉब्लम था। और फिर वही हुआ। सलमान अकरम राजा जो जीती हुई नशिस्त, बिल्कुल क्लियर, इलेक्शन से पहले ही सबको पता था सलमान अकरम राजा जीते हुए, उनकी तरफ से ये बताया जाता है कि वो आरओ ऑफिस में मौजूद हैं और उनको वहां से निकाल दिया जाता है। उनके लोगों को भी वहां से निकाल दिया जाता है। चंद लड़के आते हैं जिन्होंने गन्स पकड़ी हुई हैं और सारा ऑफिस खाली करा लिया गया। ये टीवी पर चला है। सलमान अकरम राजा अब उनकी जीत को शिकस्त में बदला जा रहा है। आपकी जीत को शिकस्त में बदला जा रहा है। 150 सीटों से तमाम तर धांधली के बावजूद पीटीआई लीड कर रही थी। लेकिन इसके बाद वही हुआ जिसका खदशा था। 4 घंटे तक रिजल्ट रुके रहे और उसके बाद अब मनूवर्ड रिजल्ट, तब्दील शुदा नताइज आना शुरू हो गए। शुएब शाहीन, बल्कि इस्लामाबाद की 3 सीटों से पीटीआई के कैंडिडेट्स जीत रहे थे। अब 3 रिजल्ट्स बदल दिए गए हैं, 3 नशिस्तें छीन ली गई हैं। यही सूरत हाल गुजरावाला, सियालकोट से ख्वाजा आसिफ साहब को अब जिताया जा रहा ज़बरदस्ती। लाहौर के रिजल्ट्स, एक भी सीट का रिजल्ट आधी रात तक कंप्लीट नहीं हुआ। ऐसा हो सकता है क्या? रावलपिंडी में यही सूरत हाल, झंग में यही सूरत हाल, गुजरावाला में यही सूरत हाल, साहिवाल में यही सूरत हाल, कराची में यही सूरत हाल। 10 नशिस्तों पर पीटीआई आगे, 10 नशिस्तों पर पीटीआई आगे, कहीं कोई करीब भी नहीं। 100 जो आखिरी नशिस्तें आई थी, 140 के करीब पीटीआई लीड कर रही थी। पीएमएलएन की 45 नशिस्तें थी और पीपल्स पार्टी की कोई 27 नशिस्तें थी। और अब आपको जब सुबह तब्दील शुदा नताइज दिखाए जाएंगे तो उसमें रिजल्ट उल्टा हो चुका होगा। लेकिन मेरे पाकिस्तानियों, आप लोग जीत चुके हैं। आप लोग अपना फैसला सुना चुके हैं। सारी दुनिया देख चुकी है कि रिजल्ट आ क्या रहे थे और फिर रिजल्ट कैसे रोके गए और उसके बाद फिर कैसे रिजल्ट बदले गए। सारी दुनिया देख चुकी है।
آپ لوگ جیت چکے ہیں. آپ سے میں نے کہا تھا نا کہ آپ لوگ باہر نکلے, اپنی طاقت پر بھروسہ کریں, یہ آپ سے خوف سے کریں, اور یہی ہوا. آپ لوگ نکلے, بے خوف نکلے. آپ کو سلام ہے کہ آپ لوگوں نے اپنا حق کا استعمال کیا. ان کے پلانز تہس نہس کیے. آپ کوئی بے غیرتی پہ, بے شرمی پہ اتر آئے تو آپ اس کو روک نہیں سکتے, لیکن آپ نے اپنا کام کر دیا. ادھر اڈیالہ کے اللہ کے بندے نے بھی اپنا کام کر دیا. وہ پرسکون تھا, اس کو معلوم تھا کہ کیا ہونے والا ہے, اور یہی صورتحال ادھر بھی تھی. لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیے اور ڈبے جب کھلے تو ہر طرف سے اسی کی آواز آئی, ہر نشان اسی کا نشان بنا. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آگے ہوگا کیا. دیکھیے, میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت بنتی ہے یا نہیں بنتی. میرے لیے یہ امپورٹنٹ تھا کہ آپ کا فیصلہ آ جاتا, اور عوام کا فیصلہ بار بار وہی ہے. جب آپ نے اس کو 9 اپریل کو نکالا تو عوام نے 10 اپریل کو نکل کر اپنا فیصلہ سنا دیا تھا کہ ان کا فیصلہ تو وہی تھا. اس کے بعد ہر جلسے میں 75 جلسوں میں عوام نکلی اور فیصلہ سنایا. پھر ضمنی الیکشن ہوئے. پنجاب کے ضمنی الیکشن میں عوام نے اپنا فیصلہ سنایا. 17 سیٹیں جیتی پی ٹی آئی, بدترین دھاندلی کے باوجود. پھر ضمنی الیکشن ہوئے 9 سیٹوں پر. 8 سیٹوں پر وہ اکیلا کھڑا ہوا اور 7 سیٹوں پر وہ پھر جیت گیا. عوام نے پھر اپنا فیصلہ سنا دیا. عوام بار بار اپنا فیصلہ سنا رہی ہے. عوام بار بار آپ کو اپنی آواز دکھا رہی ہے, لیکن کوئی سننے کو تیار نہیں. کوئی فیصلہ سننے اور سمجھنے کے لیے تیار نہیں. اب کیا ہوگا؟ آپ رزلٹ بدلیں گے, کچھ جگہوں پر لوگ احتجاج کریں گے, کچھ جگہوں پر لوگ نہیں مانیں گے, کچھ جگہوں پر منور کیا جائے گا, کوشش کی جائے گی پی ڈی ایم ٹائپ کی دوبارہ گورنمنٹ بنا دی جائے, سارا چونچو کا مربع اکٹھا کر لیا جائے, اور پھر سے وہی 16 مہینے کی پی ڈی ایم کی ایک بدترین گورنمنٹ بنا دی جائے. نواز شریف, تھوڑی سی شرم ہے اگر تو ہار مان کے تم جا چکے تھے تو اعلان کر دیتے. مریم نواز, تھوڑی سی بھی شرم ہے تو ہار مان لیتے آپ لوگ, تھوڑی سی گریس کا مظاہرہ کرتے. جیت تو گریس کے ساتھ نہیں رہتے, کم از کم شکست ہی گریس کے ساتھ تسلیم کر لیتے. 71 میں آپ لوگوں نے یہی کیا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کیا صورتحال ہے. لیکن اس وقت 71 والا معاملہ نہیں ہے. وہاں ایک پارٹ کی بات تھی, یہاں پورے پاکستان سے ایک ہی آواز ہے. قوم تو آج متحد نظر آئی مجھے, قوم کی تو مجھے ایک ہی آواز نظر آئی. اب بڑے پیمانے پر جو سیٹیں انہوں نے جتانی ہیں اس کے اوپر قابض ہوا جا رہا ہے. لوگوں کو باہر نکال دیا گیا پریزائڈنگ آفیسرز کے روم سے, آر اوز کے روم سے, اور اس کے بعد اب فل بدماشی کی جا رہی ہے. اب بندوقوں سے تو لڑ نہیں سکتے, عوام ہے, ووٹ ہی ڈال سکتے ہیں, بندوقوں سے لڑ نہیں سکتے, نہیں لڑ سکتے. اپنا فیصلہ سنا سکتے ہیں, ووٹ کو عزت نہیں دلوا سکتے. بس کر دیں, خدا را بس کر دیں. 2 سال ہو گئے, بس کر دیں. کتنا لڑیں گے, کتنا لڑیں گے اپنی عوام کے ساتھ. بس کر دیں, مان لیں جو عوام کا فیصلہ ہے. اپنی بھی عزت بچائیں, ملک کی عزت بچائیں, اداروں کی عزت بچائیں. مان لیں, خدا را مان لیں. کتنا لڑیں گے. پاکستان کا کیا حال ہو چکا ہے, کیا حال ہو چکا ہے. اپنی انا کی خاطر اس کو بھینٹ نہ چڑھائیں. مت مایوس کریں اس نوجوان ووٹر کو جو اس امید سے آج باہر نکلا کہ وہ اپنا فیصلہ رکھتا ہے, کہ وہ پرامن انقلاب لا سکتا ہے. اس کو مت مایوس کریں. ان تمام لوگوں کو مت مایوس کریں جو آج اس لیے باہر نکلے کہ کسی بھی طرح وہ یہ بتا سکیں کہ وہ پرامن شہری ہیں, وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں, وہ اس کے اداروں سے محبت کرتے ہیں, وہ لڑنا نہیں چاہتے. ان کی بات مان لیں. وہ 2 سال سے مار کھا رہے ہیں, ہر ظلم اور بربریت سہ رہے ہیں. بس کر دیں, بس کر دیں. اپنی شکست تسلیم کر لیں. پاکستان کے لوگوں کا کچھ تو خیال کریں, رحم کریں, ان کے اوپر رحم کریں.